नेतन्याहू गजा में बमबारी खत्म करने और गजा से इब्तदाई इनखला की हद पर मुत्तफिक हो गया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं अगर हमास इक़्तिदार में रहने का फैसला करती है तो इसका मुकम्मल सफाया कर दिया जाएगा। अमरीका जंगबंदी मंसूबे को आगे बढ़ाने की कोशिशें कर रहा है। इसराइली वफ़द मुज़ाकरात के लिए मिस्र रवाना हो रहा है। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो कहते हैं जल्द मालूम हो जाएगा कि हमास संजीदा है या नहीं। कोई दो रियासती हल नहीं, एक ही रियासत है और वो फ़लस्तीन है। जमात इस्लामी ने फ़लस्तीन का दो रियासती हल मुस्तरद कर दिया। हाफिज नईमुर रहमान का कराची में गजा मिलियन मार्च से खिताब, कहा इसराइल को तस्लीम करने का सोचा भी तो अवाम तुम्हें नहीं छोड़ेंगे। अमीर जमात इस्लामी ने हुकूमत से हमास को तस्लीम करने और पाकिस्तान में हमास का दफ्तर खोलने का मुतालबा किया। बोले हमास इस्लामी और मुज़ाहमती तहरीक है, UN चार्टर के मुताबिक काम कर रही है। पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान लफ्जी गोलाबारी न रुकी। वजीर इत्तलात सिंध शर्जील इनाम मेमन कहते हैं मेरी चीज मेरा पैसा मेरी मर्जी बंद करें, ये मुल्क हम सबका है, सबकी मर्जी चलेगी। आसमा बुखारी का जवाब, कहा आप अब तक 2022 का सैलाब बेच रहे हैं, आप जब पंजाब की तरक्की से जलने लगते हैं तो साजिशें शुरू कर देते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से MKM के वफ़द की मुलाकात जल्द मुतवक्के। ज़राए MKM का कहना है वज़ीर आज़म को PIDC के मंसूबों पर काम रोकने से मुताल्लिक़ आगाह किया जाएगा। सिंध हुकूमत का मंसूबों पर काम रोकना शहर क़ायद की तरक्की में रुकावट डालने के मुतरादिफ है। गजा अमन मंसूबे के पहले मरहले पर अमल दरामद के लिए मुज़ाकरात का दौर आज से मिस्र में शुरू होगा। हमास और इजरायली वफूद काहिरा में बातचीत शुरू करेंगे। मिस्र, तुर्की, इसराइल, अमरीका और हमास के नुमाइंदे भी शरीक होंगे। हमास के सीनियर रहनुमा और जंगबंदी मुज़ाकराती टीम के सरबराह खलील अल-हया मंजर आम पर आ गए। अरब TV को इंटरव्यू में अल-हया ने हमले में अपने बेटे और चीफ ऑफ स्टाफ की शहादत का भी बताया। इसराइल ने दोहा पर हमले में उन्हें शहीद करने का दावा किया था। इसराइल ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का गजा पर बमबारी बंद करने का मुतालबा हवा में उड़ा दिया। गजा पर हमलों में 24 घंटे में 7 बच्चों समेत 70 फलस्तीनी शहीद। जनूबी गजा में गुज़िश्ता रात हमले में 45 फलस्तीनी शहीद हुए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर मलेशिया रवाना। मलेशियन हम मनसब से मुलाकात और वफूद की सतह पर बातचीत होगी। मुख्तलिफ शोबों में ताउन के मुआहिदों और मफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत होंगे। वज़ीर आज़म ने एक्स पर लिखा दौरे में तिजारती और इक़्तिसादी उमूर के साथ मुख्तलिफ शोबों में 2 तरफ़ा ताउन पर बात होगी। अहम आलमी और इलाकाई उमूर पर भी तबादला ख्याल किया जाएगा। पाकिस्तान और मलेशिया के ताल्लुकात फ़रोग़ पाते रहेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से गुज़श्ता हफ्ते दौरा लंदन में वर्ल्ड रिकॉर्ड होल्डर महानूर चीमा की मुलाकात। शहबाज शरीफ ने महानूर चीमा को मुल्क व कौम का कीमती असासा और नौजवानों के लिए मशाल राह करार दिया। कहा महानूर चीमा ने A लेवल में 24 मज़ामीन में इम्तियाजी ग्रेड के साथ कामयाबी हासिल की। वज़ीर आज़म ने महानूर चीमा को तहाइफ पेश किए। महानूर चीमा ने वज़ीर आज़म का शुक्रिया अदा किया और तालीमी मैदान में मज़ीद कामयाबियों का अज़्म ज़ाहिर किया। पाकिस्तान को मिटाने की बात करने वाले खुद मिट जाएंगे। कोई नया मार्का शुरू हुआ तो पाकिस्तान बगैर किसी हिचकिचाहट फैसला कुन जवाब देगा। पाक फौज का भारत की गीदड़ भभकियों पर 2 टोक जवाब। कहा भारतीय वजीर दिफा और सर्विसेज चीफ के बयानात खत्ते के लिए खतरनाक हैं। मुस्तकबिल का तसादुम खत्ते में तबाहकुन और कयामत खेज नताइज ला सकता है। नया ड्रामा करने की कोशिश की तो पाकिस्तान का रद्द अमल तेज, फैसला कुन और तबाहकुन होगा। पाकिस्तान दुश्मन के दूर दराज हिस्सों को भी निशाना बनाने की सलाहियत रखता है। पाकिस्तानी अफवाज लड़ाई हर कोने तक ले जाने की सलाहियत रखती हैं। भारत अपने तबाह तैयारों के मलबे और पाकिस्तान के मिसाइल भूल गया। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज और अवाम हर भारतीय जाहिरियत का मुकाबला करने के लिए हम वक्त तैयार हैं। भारत दिहाइयों से खुद को मजलूम जाहिर करके दहशतगर्दी को हवा देता रहा। दुनिया अब भारत को सरहद पार दहशतगर्दी के असल चेहरे के तौर पर देखती है।
بھارت کی دھمکیاں گیدڑ بھبکیوں کے سوا کچھ نہیں ہیں۔ پاک افواج ملک کے دفاع کے لیے پوری طرح تیار ہیں۔ بھارت کی طبیعت دوبارہ ٹھیک کرنی پڑی تو کر دیں گے۔ سیکیورٹی ذرائع کا کہنا ہے پاکستان ہر فیصلہ اپنے مفاد کو دیکھ کر کرتا رہے گا۔ بین الاقوامی تعلقات ملکی مفاد پر منحصر ہیں۔ پاکستان کا سعودی عرب کے ساتھ دفاعی معاہدہ انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ یہ معاہدہ معاشی اور اسٹریٹجک بھی ہے۔ ریاست اور عوام کے مفاد کے لیے عالمی طاقتوں سے اپنے تعلقات نبھاتے ہیں۔ تیراہ میں اسمگلرز، دہشت گردوں اور سیاستدانوں کا گٹھ جوڑ ہے۔ فورسز پر دہشت گرد حملہ کرتے ہیں اور دوسری طرف اپنا مال ٹھکانے لگاتے ہیں۔ ان کے اوپر ہاتھ ڈالا جاتا ہے تو سیاستدان ان کی حمایت میں آ جاتے ہیں۔ فوج کسی بھی سیاسی جماعت کے ساتھ رابطہ نہیں کرنا چاہتی۔ فیض حمید کے خلاف فیلڈ جنرل کورٹ مارشل کی کارروائی جاری ہے۔ ایران سے ڈیزل کی اسمگلنگ کو کافی حد تک کنٹرول کر لیا گیا۔ فلسطین اور مقبوضہ کشمیر پر پاکستان کا موقف بڑا واضح اور اٹل ہے۔ فلوٹیلا پر سوار پاکستانیوں کی وطن واپسی کی کوششیں۔ دفتر خارجہ کا کہنا ہے شہریوں کی حفاظت جلد وطن واپسی کے لیے بین الاقوامی شراکت داروں سے رابطے میں ہیں۔ سابق سینیٹر مشتاق احمد اسرائیلی قابض افواج کی تحویل میں ہیں۔ مشتاق احمد محفوظ اور ان کی صحت اچھی ہے۔ حکومت پاکستان اپنے تمام شہریوں کے تحفظ کے لیے پرعزم ہے۔ سمود فلوٹیلا میں شامل پیر مظہر سعید شاہ پاکستان پہنچ گئے۔ دوحہ سے اسلام آباد ایئرپورٹ پہنچنے پر بھرپور استقبال کیا گیا۔ اسرائیل نے جو بدتر سلوک ہمارے ساتھ کیا وہ فلسطینیوں پر کیا ظلم کرتے ہوں گے۔ ہمیں جانوروں کے پنجرے نما کمروں میں بند کیا گیا۔ قید سے رہائی پانے والے فلوٹیلا کے کارکنوں کا اسرائیل کے انسانیت سوز سلوک کا انکشاف۔ 36 ترک سمیت 137 کارکنوں کا استنبول پہنچنے پر پرتپاک استقبال۔ ترک صحافی نے بتایا قابض اسرائیلی فورسز نے رضاکاروں سے ظالمانہ سلوک کیا۔ ماحولیاتی کارکن گریٹا تھینبرگ کو زمین پر گھسیٹا۔ ان پر تشدد کر کے انہیں اسرائیلی پرچم چومنے پر مجبور کیا گیا۔ اطالوی صحافی نے کہا اسرائیلی انتہا پسند وزیر بن گویر کی نگرانی میں ہم سے دہشت گردوں جیسا سلوک کیا گیا۔ لاہور سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں آندھی اور موسلادھار بارش۔ لاہور میں مختلف مقامات پر درخت گر گئے۔ فیصل آباد، گجرات، حافظ آباد، میاں والی، اوکاڑا، چنیوٹ سمیت دیگر علاقوں میں بھی بادل برسے۔ محکمہ موسمیات کی آئندہ 24 گھنٹے میں اسلام آباد، پنجاب، خیبر پختونخوا، کشمیر اور گلگت بلتستان میں بارش کی پیشگوئی۔ سمندری طوفان شکتی کراچی سے دور ہونے لگا۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے طوفان کل ڈیپ ڈپریشن میں تبدیل ہو کر کمزور ہو جائے گا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی زیر صدارت سی ڈی اے ہیڈ کوارٹرز میں اجلاس۔ ترقیاتی منصوبوں پر پیش رفت کا جائزہ۔ جناح کنونشن کے ساتھ دوسرا بڑا کنونشن ہال بنانے کا فیصلہ۔ محسن نقوی کا کہنا تھا نیا کنونشن ہال جدید تقاضوں اور عالمی معیار کے مطابق ہوگا۔ عوام کو سستا اور فوری اور شفاف انصاف فراہم کیا جائے۔ ضلعی سطح پر ججز اپنے اضلاع کو مؤثر عدالتی نظام کی مثال بنائیں۔ چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ ایس ایم عتیق شاہ کا ڈسٹرکٹ ان سیشن ججز کانفرنس سے خطاب۔ کہا ڈسٹرکٹ عدلیہ دفاتر میں بدعنوانی کے خلاف زیرو ٹالرنس اپنائیں۔ ایسے عناصر کے خلاف کارروائی کریں جو ادارے کی ساکھ کو نقصان پہنچاتے ہیں۔ بھارتی مغربی ریاست بنگال میں طوفانی بارش، سیلاب اور لینڈ سلائیڈنگ سے 20 افراد ہلاک ہو گئے، متعدد لاپتہ۔ ہلاکتوں میں اضافے کا خدشہ۔ ضلع دارجلنگ میں 300 ملی میٹر سے زائد بارش ریکارڈ۔ دریا اور ندی نالے بکھر گئے۔ منہ زور ریلوں سے دریائے بالاسن پر لوہے کا پل ٹوٹ گیا۔ کئی اضلاع میں رابطہ سڑکیں بہنے سے ٹریفک کا نظام درہم برہم۔